अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद कासिम तैमूरी क्लिनिक हरीपुर पाकिस्तान से आपसे मुखातिब। कल मैंने ADHD के ऊपर जो है एक 9 मिनट्स का एक वीडियो मैंने रिकॉर्ड किया था। ये टॉपिक इतना लंबा है कि इसके ऊपर हम स्टेप बाय स्टेप बात करेंगे। कल हमने इसकी सिम्टम्स पे बात की थी, आज मैं इसकी काजेज़ जो इसकी वजूहात मुमकिन वजूहात हो सकती हैं उसके ऊपर मैं अपने इल्म और तजर्बे के मुताबिक आपसे अपना नॉलेज जो है वो शेयर करूँगा। देखिए, जो ज़हनी अमराज हैं, ये स्टडीज़ हमारा एक्सपीरियंस ये बताता है कि इस तरह के ज़हनी अमराज ADHD हो, आर्टिज़म हो या मुख्तलिफ़ किस्म के दीगर ज़हनी अमराज हों, इसके पीछे हम हिस्ट्री इस तरह से लेते हैं कि एक तो देखते हैं कि वहाँ पे कज़न मैरिज तो नहीं है, दूसरा हम देखते हैं कि उनके पेरेंट्स की अपनी पास्ट मेडिकल हिस्ट्री क्या है, उनके पेरेंट्स में कोई ADHD का मरीज़ तो नहीं है, उनके पेरेंट्स में ख़ुसूस तौर पे वालिदा प्रेगनेंसी से लेके चाइल्ड बर्थ तक उसका अपनी सेहत कैसी थी, किस किस्म के उस वक्त उनकी आपस में हस्बैंड वाइफ के रिलेशनशिप थी, आया जब प्रेगनेंसी थी तो उस वक्त हस्बैंड वाइफ के दरमियान कोई चपकलिश तो नहीं थी, कोई लड़ाई झगड़ा तो नहीं था, कोई मदर जो है उस वक्त इस तरह के सोशल स्ट्रेस का शिकार तो नहीं थी, क्योंकि इस तरह का स्ट्रेस जो होता है फीटस की हेल्थ के ऊपर उसका डायरेक्ट इम्पैक्ट होता है। इसी तरीके के साथ फैमिली मेडिकल हिस्ट्री लेते हैं कि आया फैमिली में कोई TB, कैंसर ये तो मौजूद नहीं रहा है। हमारा तजर्बा ये कहता है कि जहाँ पे जिस फैमिली के अंदर ट्यूबरकुलर हिस्ट्री होती है, TB मौजूद होती है, वहाँ पे ज़हनी अमराज जो होते हैं, आर्टिज़म और ADHD के केसेस ज़्यादा नज़र आते हैं। इसके बाद आता है वैक्सीनेशन। ये वैक्सीनेशन के साइड इफ़ेक्ट्स के बच्चे ने कोई वैक्सीन लगवाई और उसके बाद बच्चे को बुखार हुआ या उसके आफ्टर इफ़ेक्ट्स जो हैं पेरेंट्स खूब जानते हैं कि जी बच्चे को हमने वैक्सीन लगवाई थी, उसके बाद से बच्चा ठीक नहीं है। बच्चे को बचपन में बुखार हुआ था, तेज़ बुखार हुआ था, झटके लगे थे, उसके बाद बच्चे की सेहत ठीक नहीं है। तो इस तरीके से हम हिस्ट्री लेते हैं कि पेरेंट्स की हिस्ट्री, प्रेगनेंसी फेज़ जो होता है बच्चे का वो चाइल्ड बर्थ नेचुरल है या सिजेरियन है, उसके बाद बच्चे की जो है अपनी पास्ट मेडिकल हिस्ट्री, फैमिली मेडिकल हिस्ट्री। तो ये जितनी इन्फॉर्मेशन है, जब भी आप अपने बच्चे की हिस्ट्री जब अपने फिजिशियन से शेयर करें तो इसी तरीके से आपने अपनी फैमिली मेडिकल हिस्ट्री, पास्ट मेडिकल हिस्ट्री और बच्चे की पास्ट मेडिकल हिस्ट्री और प्रेगनेंसी का जो फेज़ होता है 9 मंथ का, ये आपने अपने मालिक से गोश्तगुजार करना है और आपकी हस्बैंड वाइफ की रिलेशनशिप कैसी है, ठीक है, कोई किसी किस्म की अनबन सोशल प्रॉब्लम्स तो आपको नहीं है, आया कोई स्ट्रेस डिप्रेशन का शिकार तो आप नहीं है। ये सारी चीज़ें आपने अपने मॉलेज के साथ शेयर करनी होती है। फिर मॉलेज जो होता है आपके लिए इंडिविजुअलाइज ट्रीटमेंट, कस्टमाइज ट्रीटमेंट, स्पेशलाइज ट्रीटमेंट आपके लिए प्लान कर सकता है। वजूहात का, काजेज़ का वो जो अहाता करके डिफ़ाइन करके इसके लिए प्रॉपर ट्रीटमेंट कर सकता है। अब AD जो है अटेंशन डेफिसिट जो डिसऑर्डर होता है, ये अकेला खुद भी हो सकता है और अटेंशन डेफिसिट डिसऑर्डर और हाइपर एक्टिविटी डिसऑर्डर दोनों साथ साथ भी हो सकते हैं। अगर तो बच्चा सिर्फ अटेंशन डेफिसिट यानी तवज्जो नहीं दे सकता, फोकस नहीं कर सकता, तो इसकी वजूहात जो होती हैं वो इमोशनल हेल्थ का, बच्चे की इमोशनल हेल्थ का बेहतर ना होना हो सकती हैं। यानी उसके अगर पीछे हम देखें तो हो सकता है पेरेंट्स के आपस में ताल्लुकात ठीक ना हो, लड़ते झगड़ते हों, आपस में अनबन हो, या बच्चे के वालिद या वालिदा उसके पास ना हो, बच्चा अकेला रहता हो, बच्चे से वालिद की दूरी या मदर की दूरी उसको इमोशनली सिक करती है। इमोशनल नीड्स जो होती हैं, उसकी मोहब्बत जो होती है, तवज्जो जो होती है, इमोशनल नीड्स बच्चे की पूरी नहीं होती, उसमें बच्चा जो है स्ट्रेस का शिकार होता है, चिड़चिड़ेपन का शिकार होता है, फिर वो बच्चा ज़िद्दी, चिड़चिड़ा, ढीठ इस तरह हो जाता है। तो वो इस वजह से, इस इन्वायरमेंटल हिस्ट्री की वजह से वो बच्चा फोकस नहीं कर पा रहा होता, ध्यान नहीं दे रहा होता इस स्ट्रेस की वजह से। लेकिन जब अटेंशन डेफिसिट और हाइपर एक्टिविटी डिसऑर्डर दोनों साथ साथ हो जाएं तो ये आ जाता है आपका, इसमें दिमाग आपका इसमें आ जाता है कि दिमाग के जो केमिकल्स हैं, जो न्यूरोट्रांसमीटर्स, जो केमिकल जैसे डोपामाइन है, ये या तो प्रोड्यूस कम हो रहा है
یا زیادہ ہو رہا ہے یا اس کی ریگولیشن جو ہے وہ پراپر نہیں ہے. تو اگر دماغ کے اندر یہ برین کیمیکلز جو ہیں، اگر برین کیمیکلز جو ہیں ان کی ایکٹیویٹی جو ہے کم زیادہ ہے، وہ بیلنس نہیں ہے، ارریگولر ہے، تو وہ ارریگولرٹی جو ہے بچے کے اندر آتی ہے، اور بچہ جو دیکھتے ہیں وہ ٹک کے بیٹھتا نہیں ہے، فوکس نہیں کرتا ہے، وہ اس کے اندر جو ہے وہ ساری سمٹمز جو آتی ہیں اے ڈی ایچ ڈی کی، وہ ان برین کیمیکلز کی ارریگولرٹی کی وجہ سے آتی ہیں. ٹھیک ہے، وہ جو دماغ کے اندر جو برین کیمیکلز کا ریئیکشن چل رہا ہوتا ہے اس کا ایکشن آپ بچے کے ایکشنز میں دیکھتے ہیں، اس کی سمٹمز میں دیکھتے ہیں. تو یہاں پہ میڈیسن بھی ورک کرتی ہے، یہاں پہ تھراپی بھی ورک کرتی ہے، یہاں پہ پیرنٹس کا بھی بڑا رول ہے، یہاں پہ ٹیچرس کا بڑا رول ہے، یہاں پہ فزیشین کا بڑا رول ہے. اور جب ٹریٹمنٹ کی بات آتی ہے تو یہ ٹریٹمنٹ دنوں کی نہیں ہے، ہفتوں کی نہیں ہے، یہ مہینوں چلتی ہے ٹریٹمنٹ. جو بچہ آپ کا گروتھ فیز سے گزر رہا ہے، 6 سال 5 سال 7 سال 9 سال میں پہنچا ہوا ہے، تو یہاں پہ جب آپ بچہ لے کے آئے ہیں کہ بچہ ضدی ہے جی، بچہ ڈھیٹ ہے جی، بچہ پڑھائی میں دھیان دیتا ہے، بچے کچھ چیزیں یاد نہیں ہوتی ہیں، بچہ ہوم ورک نہیں کرتا، بچہ ٹک کے بیٹھتا نہیں ہے، اس نے ناک میں دم کیا ہوا ہے، یہ بچوں کو مارتا ہے، گرتا رہتا ہے، یہ وہ وغیرہ وغیرہ، یہ ساری سمٹمز جو ہوتی ہیں یہ اے ڈی ایچ ڈی کی ہیں. اور اس وجہ سے ہوتی ہیں کہ برین کیمیکلز جو ہوتے ہیں وہ ایک بیلنس کے ساتھ جو ہے باڈی جو ہے ان کو رکھتی ہے، برین اس کو رکھتا ہے، لیکن برین کسی وجہ سے، کسی بھی ان نون وجہ سے وہ برین کیمیکلز نیورو ٹرانسمیٹر جو ہیں ان کا بیلنس نہیں ہے، ان ریگولر نہیں ہے، تو اس ارریگولرٹی کی وجہ سے بچے کے ایکشنز میں بھی ارریگولرٹی ہوتی ہے، وہ نارمل نہیں ہوتے ہیں. بچہ جو ہے ٹک کے بیٹھتا نہیں ہے، بچہ اچھلتا کودتا رہتا ہے جی، بچہ چلتے پھرتے کسی کو گرا دے گا، مار دے گا، اس کی ریلیشن شپ بانڈنگ کسی کے ساتھ نہیں ہوتی، کسی کے ساتھ کسی کو دوستی نہیں کر سکتا. یہی وجوہات ہیں کہ بچہ جو ہے وہ مطلب ہے کہ چلتے پھرتے کوئی نہ کوئی شیطانی کر دیتا ہے. اور اس وجہ سے گھر والوں کو اکثر گلے بھی آتے ہیں جی، اس نے فلاں کو مار دیا، فلاں کو گرا دیا، یہ کر دیا، وہ کر دیا. بچہ جو ہے اس طرح کے عوامل کا شکار ہوتا ہے. لیکن جیسے جیسے وقت گزرتا ہے بچے کے اوپر سٹریس بڑھتا جاتا ہے، بچے کی انزائٹی بڑھتی جاتی ہے، بچہ چڑچڑا ہو جاتا ہے، جھگڑالو ہو جاتا ہے، اونچی آواز میں باتیں کرنا شروع کر دیتا ہے. ٹھیک ہے جی، تو یہاں پہ اس لیے ضروری ہے کہ بچے کو ایسی میڈیسنز دی جائیں، ٹھیک ہے، رائٹ ڈائگنوزس کے بعد، کہ بچے کا جو کیمیکلز، برین کیمیکلز ہیں، نیورو ٹرانسمیٹرز ہیں، یہاں پہ کنٹرول جو ہے، پروڈکشن کنٹرول، یہ سارا بیلنس ہو جائے، اور اس کی حرکات و سکنات، عادات، اس کی بیہیویئر میں بھی بیلنس آ جائے. ہومیوپیتھی میں ماشاء اللہ سے اس کے لیے بڑی اچھی میڈیسنس موجود ہیں جو ایز پر سمٹمس ہم دیتے ہیں، جس میں دیکھتے ہیں ٹیرنٹولا ہے، اس میں بریٹا کارب ہے، کیمومیلا ہے، اسٹیفسیگریا ہے، اور دیگر میڈیسنز ہیں. ٹھیک ہے، پوجا ہے، تو اس کو ہم میازم ڈیفائن کرتے ہیں، سورک ہے، سائیکوٹک ہے، سفلیٹک ہے، ٹیوبیکولر ہے، اس کے اندر اس کی ٹریٹمنٹ دی جاتی ہے. امید کرتے ہیں کہ آج کا یہ ویڈیو نہ صرف پیشنٹس کے لیے بلکہ معالجین کے لیے بھی، جو ہومیوپیتھک لورز ہیں ان کے لیے بھی معلوماتی ہوگا. میں نے آپ کے ساتھ اپنا محدود علم شیئر کیا، امید ہے کہ آپ کو اس سے فائدہ ہوگا. تھینک یو، اللہ حافظ.